बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर, जो आजकल एक बाइकआउट की मुहिम चल रही है कि अस्करी इदारे से जो मुंसलिक मुख्तलिफ इंडस्ट्री है उसकी जो मसनूआत हैं उनका बाइकआउट किया जाए। और उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बड़े लंबे चौड़े नाम है। मुझे तो पहले आइडिया नहीं था कि इतनी सारी चीज़ें हैं जो माशाल्लाह से वहाँ तैयार होती हैं। मसनूआत इतनी ज़्यादा तैयार होती हैं, मुझे ये नहीं पता था, लेकिन बहुत ज़्यादा है। इसके पीछे बड़ी मेहनत लगती है और इतना तो किसी ने प्राइवेट सेक्टर में भी कभी किसी ने इतना ज़्यादा काम नहीं किया। लेकिन बड़ा ज़बरदस्त, बड़ा लंबा चौड़ा एक बिज़नेस है जो मैं देख रहा था। उसका जो है वो एहतजाजन जो है वो पाकिस्तानियों ने जो है वो रद्द अमल के तौर पे उनके बकौल के ये, क्योंकि एक पाकिस्तान में सिचुएशन ऐसी है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से पाकिस्तानियों का एक शिकवा है जो गुज़िश्ता 2.5 साल से चलता चला आ रहा है। इमरान खान साहब की हमायती है पाकिस्तान ज़्यादातर, ख़ासतौर पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी, तो वहाँ पे वो रद्द अमल के तौर पे उनका बाइकआउट कर रहे हैं। इमरान खान साहब की जानिब से कोई रद्द अमल अभी तक नहीं आया। मे बी उनके सामने जब ये सवाल रखा जाए तो वो उसके ऊपर कोई रद्द अमल दें या कोई उसके ऊपर बात करें, या हो सकता है कि उनकी अपनी जो एक सिविल नाफरमानी की तहरीक चल रही है ये उसका एक हिस्सा फ्यूचर में बने, या हो सकता है ना बने, या इमरान खान साहब एक डिफरेंट रद्द अमल दें। मुमकिन है वो ये कहें कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, या मुमकिन है कि वो ये कहें कि ये करना चाहिए, या मुमकिन है कि वो ये भी कह दें कि इसको ना किया जाए। ये डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन। ये इमरान खान साहब क्या कहते हैं इसके बारे में आप कुछ नहीं कह सकते। लेकिन मेरे पास खबर आई नवाज शरीफ साहब के हवाले से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, बहुत सारे लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, सहाफ़ी इसके बारे में बात कर रहे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं, जो लोग एस्टेब्लिशमेट के बिहाफ पे आकर धमकियां देते हैं वो लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, और उनकी बेचैनी ये बता रही है कि इसका इम्पैक्ट है। और बहुत सारे ऐसे लोग जो रिटायर फौजी हैं या वैसे ही कोई करीब रहते हैं एस्टेब्लिशमेंट के, वो लोग भी इसके बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन आपने गौर किया कि नवाज शरीफ ने या उनके करीबी साथियों में से किसी ने इसके ऊपर बात नहीं की। क्यों बात नहीं की? ये हर छोटी सी चीज के ऊपर बात करते हैं। 9 मई के ऊपर दिन में मेरे ख्याल में पाकिस्तान में शायद ही कोई एक ऐसा दिन होगा गुज़िश्ता 1.5 साल में जब 9 मई के ऊपर इन्होंने बात नहीं की होगी। 10 मई से लेके अब तक कोई एक ऐसा दिन नहीं है जब इन्होंने 9 मई के ऊपर बात नहीं की। जिन्हें इदारे का इतना दुख और इतना दर्द है वो इस बाइकआउट के ऊपर बात क्यों नहीं कर रहे? आपने सोचा इस बारे में? मैंने इस बारे में सोचा। मैंने नून लीग के कुछ करीबी लोगों को छेड़ा, तो मेरे वहां बहुत सारे दोस्त भी हैं। जर्नलिस्ट के हर पार्टी के अंदर दोस्त होते हैं। आज भी पीपल्स पार्टी में, PMLN में बेहतरीन लोग मेरे जानने वाले हैं, मेरे अपने सोर्सेज हैं, उनसे मैं खबरें भी लेता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी सोर्सेज हैं, वहां से भी मैं खबरें लेता हूं। फजल रहमान साहब की पार्टी में भी 2-3 सोर्सेज मेरे हैं और वो भी अच्छी खबर मुझे बताते हैं, उनका बहुत शुक्रिया। लेकिन यहां पे जो है वो नवाज शरीफ साहब के एक बड़े करीबी दोस्त हैं, उनको मैंने कहा जी मियां साहब क्यों चुप है इस मामले पे? यहां पे तो मियां साहब को इसको मौके के तौर पे लेना चाहिए था। तो वो हंसना शुरू हो गया। उन्होंने कहा जी आप मियां साहब को अभी नहीं जानते। मैंने कहा जी क्या मतलब? कहते जी देखें बाइकआउट किसका हो रहा है। मैंने कहा जी जो फौजी मसनूआत है उनका हो रहा है। उन्होंने कहा जी कर कौन रहा है? मैंने कहा जी जो इमरान खान के हमायती हैं या ओवरऑल जो पाकिस्तानी है जो इस सारे सिस्टम से मुतनफर हैं वो कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा इसमें नवाज शरीफ का क्या जा रहा है? तो मैंने सोचना शुरू किया। मैंने कहा जी आपका अलाइंस है, आपको हुकूमत बना के दी है। तो उन्होंने कहा जी नहीं, अपनी मजबूरी में किया है जो उन्होंने किया है। नवाज शरीफ भी उनकी मजबूरी है, यानी उनका ये सोचना है। तो मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में उनका ये दावा था, ये मैं आपको नहीं बता रहा, ये उन्होंने मुझे कहा। उनका ये दावा था कि मियां नवाज शरीफ साहब इस मामले पे बोलने का इरादा नहीं रखते और पार्टी की भी एक मानी खेज खामोशी है और वो इसको देख रहे हैं कि कोई रिक्वेस्ट आए, कोई हमें कहे तो फिर हम एहसान जितला के या उसके बदले में कुछ हासिल करके इसको भी वो अपने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो वैसे तो एस्टेब्लिशमेंट के तमाम हमायती जो हैं वो मैदान में आ गए हैं, लेकिन जो सबसे बड़े बेनिफिशरी हैं इस एस्टेब्लिशमेंट के, जिनको एस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत बना के दी, जिनको एस्टेब्लिशमेंट ने जाली मैंडेट दिया, इनके केसेस खत्म किए, इनको अवाम की नजरों में इनकी इतनी सी भी हैसियत नहीं थी, इनको वजारत उज़्मा और वजारत आला तक दे दी, पूरा इक्तदार इनके आगे रख दिया, इतना सारा कुछ इनको दिया। और ये जो इतने बड़े बेनिफिशरी हैं वो बिल्कुल खामोश हैं। ये बात वैसे समझ आने वाली नहीं है, लेकिन मुझे जो चीज पता चली वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है कि अभी नवाज शरीफ साहब तेल और तेल की धार देख रहे हैं, वो इसमें भी अपना फायदा और नुकसान ढूंढ रहे हैं। दूसरी खबर यह है कि जो 26 नवंबर को इस्लामाबाद के अंदर कत्लेआम हुआ और इस्लामाबाद के अंदर जो सानिया डी चौक हुआ, उसको दबाने की तमाम कोशिशें की जा रही हैं और लगातार की जा रही हैं। यानी इसमें जो अभी कुछ ऐसी चीजें हो रही हैं, जैसे लाहौर से खातून कारकुन को गिरफ्तार किया गया, फराह खान उनका नाम है, और खवातीन को भी गिरफ्तार करने का प्लान है, सहाफियों के ऊपर क्रैकडाउन कर दिया गया।
یعنی یہ سارا کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ سارا کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ سب کو اپنی اپنی پڑ جائے، خبریں بدل جائیں، فوکس شفٹ ہو جائے اور 26 نومبر کو سارے لوگ بھول جائیں۔ لیکن اتنی بڑی تعداد میں کبھی صحافی روپوش نہیں ہوئے جتنی بڑی تعداد میں صحافی ابھی روپوش ہیں۔ 2 درجن کے قریب صحافی ہیں جو اپنے آپ کو خطرے میں محسوس کر رہے ہیں۔ یہ وہ تمام صحافی ہیں جنہوں نے آئی وٹنس کے طور پہ وہاں پہ رپورٹنگ کی تھی، اور انہوں نے لوگوں کو گولیاں لگتی ہوئی دیکھی بھی ہیں، اور انہوں نے بعد میں رپورٹ کیا بھی ہے۔ اب انہیں ان کے موقف کو بدلنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ صحافی جو ہے وہ کوئی کہیں چلا گیا، کوئی کہیں چلا گیا، کوئی اپنے گاؤں میں چلا گیا، کوئی کسی اور علاقے میں چلا گیا۔ 2-3 صحافی ایسے ہیں جن کے گاؤں تک میں ریڈ ہوئی ہے، اور اتنا کبھی بھی صحافیوں کو پریشان نہیں کیا گیا، ستایا نہیں گیا۔ اس کے پیچھے جو ریزن نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ خوف پھیلایا جائے، اور بجائے اس کے کہ لوگ ڈسکس کریں کہ 26 نومبر کو اسلام آباد میں کس قسم کا مذاکر ہوا، اس کو ڈسکس کرنے کی بجائے یہ ڈسکس کیا جائے کہ اس وقت صحافیوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ حکومت توجہ ہٹانے کے لیے کچھ بھی بڑا کر سکتی ہے اس وقت ملک میں۔ یہ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ حکومت 26 نومبر سے توجہ ہٹانے کے لیے اور بھی کچھ بڑا کر سکتی ہے اس ملک میں، اور سب سے بڑا ایونٹ تو یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے۔ اگر عمران خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں تو یہ تو ایک بہت بڑی خبر ہوگی پاکستانیوں کے لیے۔ عمران خان صاحب کے لیے جو آخری آپشن جو ان کے سامنے رکھا گیا تھا، آج میں وہ آپشن تفصیل سے آپ کو بتاؤں گا کہ ایکچولی عمران خان صاحب کے سامنے آپشن کیا تھا جو ان کو پیش کیا گیا تھا، اور اس آپشن کے اوپر عمران خان صاحب کا رد عمل اور ڈیمانڈ کیا تھی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لیکن پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اوورسیز پاکستانیوں سے میں نے چند لوگوں سے رابطہ کیا، کچھ لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی کال کے اوپر زیادہ لوگ نکلتے ہیں مختلف ممالک میں۔ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ لگاتار رابطہ کیا جا رہا ہے، پہلے دباؤ ڈالتے تھے، اب منتیں کی جا رہی ہیں کہ جو 26 نومبر ہے اس کے معاملے کو نیچے جانے دیں، اس کو دبنے دیں، اس کے اوپر زیادہ بات نہ کریں۔ اب یعنی یہ دباؤ بڑھ رہا ہے حکومت کے اوپر اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اور اوورسیز پاکستانیوں سے منت ترلا کیا جا رہا ہے، اور پاکستان میں بھی فوکس شفٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح 26 نومبر کو جو لاشیں گری ہیں ان سے جان چھوٹے۔ دیکھیں 12 تو کنفرم یعنی مصدقہ 12 لاشیں تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں جو شہید ہو گئے لوگ، اور اس کا مقدمہ درج ہونا ہے مارنے والوں کے خلاف اور آرڈر دینے والوں کے خلاف، اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو کام کرنا ہوگا۔ اب جو لاپتہ لوگ ہیں وہ 100 سے 150 کے بیچ میں بتائے جاتے ہیں، اور جو لاپتہ ہیں ان کے بارے میں نہیں پتا کہ وہ زندہ بھی ہیں یا نہیں ہیں، اور ان میں سے کتنے واپس آئیں گے اور کتنے نہیں آئیں گے، اور جو واپس نہیں آئیں گے وہ کہاں گئے، کیا انہیں مار دیا گیا، اگر مارا گیا تو ان کی لاشیں کہاں ہیں۔ یہ وہ سوالات ہیں جو پاکستان کے سارے میڈیا کو اٹھانے چاہیے، لیکن ابھی تک کوئی بھی ان سوالات کو نہیں اٹھا رہا۔ صحافیوں کو ہراساں کر لے، توجہ جتنی مرضی بھٹکا لیں، لیکن 26 نومبر کو جو کچھ بھی اسلام آباد کے ڈی چوک میں ہوا اس سے توجہ نہیں ہٹے گی۔ اب عدالت کے اندر بڑے بڑے کیسز لگائے گئے، بڑے بڑے کیسز عدالت کے اندر لگائے گئے تاکہ توجہ وہاں پہ شفٹ ہو جائے، اور بہت سارے صحافیوں کو ایکٹیویٹ بھی کیا گیا، جناب آپ نے سارے پروگرام ان کے اوپر کرنے ہیں، ٹکرز ان کے اوپر دینے ہیں، ٹی وی چینل کو کہا گیا کہ آپ نے عدالت کے اندر سے آنے والی خبروں کو اٹھانا ہے۔ اس قسم کے وہاں سے کمنٹ آئیں گے عدالتوں کے اندر سے، اس قسم کے ججز کے ریمارکس آئیں گے، ایسی گرم گرم خبریں نکلیں گی کہ 26 نومبر کو تاکہ لوگ بھول جائیں۔ لیکن 26 نومبر کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے جو سوال اٹھایا ہوا ہے نا، اس نے سب کا جینا حرام کیا ہوا ہے کہ گولی کیوں چلائی۔ اب گولی کیوں چلائی جو ہے، نہ کسی کے پاس اس کا جواب ہے اور نہ اس سوال کو کوئی فیس کر پا رہا ہے، اور یہی سوال جو ہے وہ اس وقت مصیبت بنا ہوا ہے۔ ایک چیز ناظرین اس کے اندر اور ہے، جو ڈیل جس کا میں ذکر کر رہا تھا، جو عمران خان صاحب کو آفر کی گئی۔ عمران خان صاحب کو نومبر میں یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اگر آپ اپنا احتجاج مؤخر کر دیں یا اپنے احتجاج کو کینسل کر دیں تو 15 دسمبر سے پہلے پہلے آپ کو رہا کر دیا جائے گا۔ 15 دسمبر سے پہلے پہلے آپ کو پہنچا دیا جائے گا خیبر پختونخوا کے جس علاقے میں آپ چاہیں گے۔ انہیں 2-3 آپشنز دیے گئے تھے، جن میں ایک نتھیا گلی کا آپشن بھی تھا، اور وہ یہ آپشن دیتے ہوئے انہوں نے سوچا کہ عمران خان صاحب وہاں پہ ذرا کمفرٹیبل رہتے ہیں اور پسند کرتے ہیں اس علاقے کو، تو ان کو وہیں بھیج دیا جائے۔ اور پھر یہ کہا گیا کہ باقی چیزیں وہاں پہ عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر آ کر بیٹھ کر مذاکرات میں طے کر لی جائیں گی، اور وہاں پہ عمران خان صاحب کے پاس ان کا ٹیلی فون بھی ہوگا، وہ بات چیت بھی کر سکیں گے اور رابطوں میں بھی رہ سکیں گے، وہ کسی قسم کی گرفتاری نہیں ہوگی۔ تو آپ بے فکر ہو جائیں، عمران خان صاحب کو 15 دسمبر سے پہلے پہلے وہاں پہنچا دیا جائے گا۔ یہ یقین دہانی کروا دی گئی تھی اور یہ باتیں بھی کر دی گئی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے جو شرط رکھی، انہوں نے کہا جی کہ پھر کچھ لوگوں کو تو فوری طور پہ رہا کریں اور مجھے بھی رہا کریں، میں 24 تاریخ کو خود جلسہ کر کے اس کے بعد پھر میں باقی چیزیں دیکھوں گا۔ لیکن جو 2 چیزیں عمران خان صاحب کو کہی گئیں جہاں پہ معاملہ پھنس گیا تھا، ایک یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ جناب آپ مینڈیٹ تو اپنا بھول جائیں، وہ آپ کو نہیں مل رہا، ہم آپ کو آزادی دے رہے ہیں،
आप जाकर इलेक्शन लड़ सकते हैं, यानी इसका रास्ता भी खुल जाएगा। आप आजाद हो जाएं जाकर अपना इलेक्शन लड़े, इलेक्शन लड़कर आप कौमी असेंबली में आए और कौमी असेंबली में आकर आप अपोजिशन लीडर के तौर पर अपना रोल प्ले करें और फिलहाल आप मैंडेट की वापसी भूल जाएं। हो सकता है कि मिड टर्म इलेक्शन पाकिस्तान में करवा दिए जाएं, लेकिन अभी आप इस सेटअप को चलने देंगे, इसके अंदर आप रुकावट नहीं डालेंगे। ये सारी चीजें इमरान खान साहब के सामने रखी गई, जिन पे इमरान खान साहब ने फिर अपनी एहतजाज की कॉल को वापस लेने से इनकार कर दिया। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि इमरान खान साहब को कहा गया था कि 15 दिसंबर से पहले पहले आपको खैबर पख्तूनख्वा पहुंचा दिया जाएगा। आप एक जगह पे रहेंगे जरूर, लेकिन आप गिरफ्तारी के स्टेटस में नहीं होंगे। आप जिससे मर्जी मुलाकातें करेंगे, जिससे मर्जी टेलीफोन पे बात करेंगे, आप फ्री होंगे और आपके साथ मुज़ाकरात भी किए जाएंगे फ्यूचर के हवाले से, मामलात आपके साथ तय भी हो जाएंगे। लेकिन आप इलेक्शन लड़ें और लड़के कौमी असेंबली में आना चाहें तो आप आ जाए, मगर मैंडेट जो है वो आपको अभी वापस नहीं मिलेगा, इसको आप भूल जाएं। हां, मिड टर्म इलेक्शन हो सकता है, उसके ऊपर चीजें बाद में तय कर ली जाएंगी। ये जनाब चीजें इमरान खान साहब के सामने रखी गई, तो इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी नहीं जी, मैंने 24 तारीख से पहले आप मुझे छोड़ें, मैं जाके वो जलसा खुद करूं। अब वहां पे इमरान खान साहब का और एक उनका ट्रस्ट का एक डेफिसिट है और उसकी वजह से फिर ये मामला आगे नहीं बढ़ सका। अच्छा, जितना ये इमरान खान साहब को छोड़ना क्यों चाहते थे, इसके बारे में सबसे बड़ा सवाल ये है, यानी अगर छोड़ना चाह रहे थे, क्यों छोड़ना चाह रहे थे, तो मैं आपको बताता हूं। जो कुछ भी बैरूनी दुनिया से प्रेशर आ रहा था ना लगातार, वो प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ गया था कि पहली मर्तबा एस्टेब्लिशमेंट के पसीने छूट गए थे और हुकूमत बहुत परेशान थी। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को अब छोड़ देना चाहिए, लेकिन वो ये चाह रहे थे कि तासुर ये ना जाए कि इमरान खान साहब को छोड़ा गया या हम पे कोई प्रेशर आया या हम इमरान खान साहब से डर के हमने छोड़ा है या कोई पब्लिक प्रोटेस्ट के नतीजे में हमने छोड़ा है। हम इस तरह छोड़ेंगे कि अदालतों के जरिए से छूट गए और फिर वो खैबर पख्तूनख्वा पहुंच गए। तो ये इस किस्म का एक खेल खेलने की कोशिश कर रहे थे। इमरान खान साहब ने इसके अंदर जो है वो तस्लीम नहीं किया। जो प्रेशर खास तौर पे आया था अमेरिका में, जब एक लेटर सामने आया था, उसको रोकने की बहुत कोशिश की गई पाकिस्तान की जानिब से, लेकिन वो लेटर रुका नहीं। अभी कुछ और चीजें भी कनाडा में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में और यूरोप में और बरतानिया में हो रही हैं। आने वाले दिनों में आप वो चीजें होती हुई और उनका इंपैक्ट आता हुआ पाकिस्तान में देखेंगे। मेरी बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानियों से बात हुई है, वो जो एक्टिविटीज कर रहे हैं उनके नतायज आपको थोड़े दिनों में मिलना शुरू हो जाएंगे। और दिसंबर के महीने के अंदर अमेरिका से एक बड़ी डेवलपमेंट भी आ सकती है और यह कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप कोई ट्वीट कर सकते हैं, कोई स्टेटमेंट दे सकते हैं इमरान खान साहब के बारे में। तो इसको कोई बैद नहीं है कि वो वाकई ये कर भी सकते हैं, और अगर वो ये करेंगे तो इसका पाकिस्तान पे इंपैक्ट आएगा। तो क्या इमरान खान साहब को अब रिहा किया जा सकता है? देखें, जितना प्रेशर नवंबर में था ना इमरान खान को छोड़ने का, उससे ज्यादा प्रेशर दिसंबर में इमरान खान साहब को छोड़ने का। मैं वजह बताता हूं। देखिए, पहले सिर्फ बैरूनी प्रेशर था जिसकी वजह से इमरान खान साहब को छोड़ने का फैसला हो गया था, और अब तो कत्ल भी हो चुके हैं। अब जो शहादतें हो चुकी हैं, जो बंदे उनके लापता है, पता नहीं वो जिंदा है या उनकी लाशें गायब कर दी गई हैं, इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। लेकिन जो कुछ भी हो रहा है, इसका प्रेशर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पे और हुकूमत पे बहुत ज्यादा पड़ा है और वो बहुत ज्यादा परेशान है। लिहाजा इमरान खान साहब को अब अंदर रखना ज्यादा आसान नहीं है। दूसरी बात यह है कि छोड़ना भी पहले से ज्यादा मुश्किल है कि इमरान खान साहब को छोड़ेंगे तो क्या वो कंप्रोमाइज कर लेंगे इन शोधा के ऊपर। तो अभी तक का जो इमरान खान का ट्रैक रिकॉर्ड है उसके मुताबिक इमरान खान साहब कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बहुत अजीब है। यानी आज जो तारीख है वो, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो 8 तारीख है, 8 है दिसंबर की, 26 नवंबर का वकूआ है। अब आप देख लें कितने दिन हो गए। अभी तक ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कत्लों की FIR जमा करवाई है, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लापता अफराद के हवाले से कानूनी कार्रवाई शुरू की है कि जनाब हमारे ये बंदे लापता हैं, हमें जो है वो हम हेबियस की पिटीशन कर रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि यहीं से लापता हुए थे। हर बंदे की अलग अलग पिटीशन डाल दें, हमारा ये बंदा लापता है, ये बंदा लापता है, ये बंदा लापता है। एक एक वकील को 20-20 केस देते हैं। सारे केसेस लगेंगे ना, हाई कोर्ट के अंदर केस लगेंगे। ऐसा तो नहीं होता सकता कि सारे के सारे केसेस एक जज के पास लग जाएं। तो सारे केसेस के ऊपर इनको हेबियस की या बंदे लापता होने की पिटीशंस डालनी चाहिए जो बंदे लापता हुए हैं। तो अभी तक ना तो तहरीक इंसाफ की कत्लों की FIR सामने आई, ना लापता अफराद के हवाले से कोई कानूनी कार्रवाई इन्होंने शुरू की, ना ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इमरान खान साहब ने रुजू करने का कहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू भी नहीं किया गया, ना ही CCTV फुटेज को सिक्योर करने के हवाले से या उसको महफूज करने के हवाले से कोई कानूनी रास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी तक इख्तियार नहीं किया। अब दूसरी जानिब आप ये देखें कि मीडिया वाले बेचारे छुपते फिर रहे हैं। अब देखें, जो बंदे शहीद हुए वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आए थे ना, मीडिया वाले उसकी गवाही दे रहे हैं, मीडिया वाले अपने मौके के ऊपर डट गए हैं, वो बेचारे छुपते फिर रहे हैं, रूपोश हो रहे हैं, उनके घरों पे छापे पड़ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो
ذمہ داران ہیں جن کی اب ذمہ داری ہے یہ مقدمات کروانے کی اور ان سارے کیسز کو لڑنے کی، وہ اسلام آباد میں کھل کے پھر رہے ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔ تو یہاں سے سوالات جنم لیتے ہیں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف واقعی میں سنجیدہ ہے اپنے شہداء کے خون کے بارے میں انصاف لینے کے لیے؟ ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی اتنے دن کافی ہوتے ہیں، 12-13 دن ہو گئے ہیں، 2 ہفتے ہونے والے ہیں، پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک اپنی FIRs نہیں کروائی، ابھی تک وہ تحریریں ہی سامنے نہیں آ رہی، ان کی کوئی ایکٹیویٹی ایسی نہیں کی جس میں یہ انصاف لینے جا رہے ہوں۔ عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ دوبارہ سے کھٹائی میں تو پڑ گیا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ زیادہ دیر تک عمران خان صاحب کو اندر رکھا جا سکے گا۔ عمران خان صاحب کی جو 2 شرائط ہے نا، ایک تو یہ ہے کہ مجھے باہر نکالو، اور دوسری جو ہے وہ 9 مئی کا اور 26 نومبر کا جوڈیشل ایک انکوائری کروائی جائے۔ اس پہ جماعت اسلامی نے بھی یہی موقف اپنایا۔ جماعت اسلامی کا موقف میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا کہ اسلام آباد قتل عام سے حکمران پیچھا نہیں چھڑا سکتے، ایک قابل قبول آزاد جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو قاتلوں کو بے نقاب کرے۔ یہ جناب اب فضل الرحمان صاحب کے بعد جماعت اسلامی بھی میدان میں آ گئی، اور جتنی پولیٹیکل پارٹی جمہوری ہیں وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قتل عام ہے۔ صرف MQM بالکل خاموش ہے، اور MQM کا آپ کو پتا ہے وہ ماضی میں ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے ان کے لیے یہ چیزیں اہمیت نہیں رکھتی، اور جس طرح انسانی جانیں کراچی میں ضائع ہوتی رہی ہیں اور MQM کیا کچھ کرتی رہی ہے یہ آپ سب کچھ جانتے ہیں، اور ان کے ساتھ بھی بہت برا ہوا ماضی میں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ماضی میں جو MQM کے ساتھ ہوا وہ بھی بہت برا ہوا، بڑا قتل عام ہوا ہے، کراچی میں بہت بڑا گیم کھیلا گیا ہے اور بہت بڑا پیسہ اس کے اندر انوالو تھا۔ اب جناب یہ MQM والا معاملہ، پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ، انہوں نے بالکل خاموشی اختیار کی ہوئی ہے قتل عام کے اوپر۔ اسلام آباد میں سیاسی کارکنوں کے قتل عام کے اوپر پیپلز پارٹی مجرمانہ طور پہ نہ صرف خاموش ہے بلکہ حمایت کر رہی ہے اس حکومت کی۔ اور میں آپ کو آج لکھ کر دیتا ہوں کہ کچھ عرصے کے بعد جب الیکشن میں جائیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت کے اوپر یہ ایلیگیشن لگائے گی کہ آپ نے اسلام آباد میں قتل عام کیا تھا، آپ قاتل ہو، اور ہم اس کا حصہ نہیں تھے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی آنے والے دنوں میں کرے گی، اور ڈیفینیٹلی کرے گی۔ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایسا نہ کرے، ان کی یہی سیاست ہوتی ہے، پہلے یہ ساتھ مل جائیں گے اور بعد میں اپنا موقف بدل دیں گے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک اپنے اس حوالے سے مایوس کیا ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ 2-4-5 دن میں 6 دن میں وہ اپنی FIR اور باقی چیزیں کروائیں گے، لیکن وہ باقی سارے کام کر رہے ہیں، لیکن یہ والا کام نہیں کر رہے کہ وہ اپنے کارکنوں کے لیے FIR کروا سکیں، CCTV فوٹیج کو سیکیور کر سکیں، لاپتہ افراد کے بارے میں پتہ کر سکیں، یا ان کی بازیابی کے لیے عدالتوں سے رجوع کر سکیں، یا سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کے رجوع کر سکیں۔ آزاد کشمیر کے شہریوں نے جو ہمت دکھائی ہے اس کی داد دینا اگر نہ دی جائے گی تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ آزاد کشمیر کے ہر گاؤں سے، قریے سے، ہر ٹاؤن سے، ہر دیہات سے، ہر جگہ سے، ہر شہر سے لوگ نکلے، سڑکوں کے اوپر آئے اور انہوں نے اپنا حق چھین لیا۔ یہ ریاست ان کو ان کا حق نہیں دے رہی تھی، اور انہوں نے کبھی ان کو ان کا حق نہیں دینا تھا۔ انہوں نے طاقت کا بے دریغ استعمال بھی کیا، لیکن جب لوگ بہت بڑی تعداد میں نکلے اور پورا آزاد کشمیر سڑکوں پہ آ گیا تو اس کے بعد حکومت بے بس ہو گئی۔ جو وزیر وہاں پہ آئے تھے مذاکرات کرنے کے لیے، وہ جس طرح وہاں سے بھاگے ہیں گاڑیوں میں بیٹھ کے عوام کے آگے لگ کے، وہ مناظر بھی ہم نے دیکھے۔ لوگ منجمد کر دینے والی ٹھنڈ کے اندر، یعنی آزاد کشمیر کی دریا کے کنارے سردی آپ کو اندازہ ہے کتنی زیادہ ہوتی ہے، وہاں پہ مائنس ٹمپریچر بن رہے تھے، وہاں پہ لوگ رات کو اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ٹھٹرتی ہوئی سردی کے اندر سڑکوں پہ ہزاروں کی تعداد میں بیٹھے تھے۔ وہ ایک قوم بن گئے، انہوں نے دکھایا کہ ایک قوم جب اکٹھی ہوتی ہے تو وہ ظالم کو کیسے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ انہوں نے پوری ریاست کو جو ہے وہ آئینہ دکھایا اور ان سے اپنے مطالبات تسلیم کروائے، اور اس وقت کی جو صورتحال ہے، جو خوشخبری ہے، وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر جو صدارتی آرڈیننس ہے متنازع، اس پر مذاکرات ہو گئے، اور مذاکرات کے نتیجے میں جو میرے پاس اطلاع آئی، جو قیدی ہیں ان کو رہا کر دیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ آرڈیننس کو واپس لینے کا فیصلہ کر دیا گیا۔ تو ناظرین، جو کشمیر کے حوالے سے میں نے آپ کو خبر دی ہے اس کا ایک حصہ ہے اور اس کا ایک پہلو ہے، لیکن دوسری جانب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت بھی کشمیر کے جتنے انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں نوجوان موجود ہیں، اور کشمیریوں نے تمام انٹری پوائنٹس کو بند کیا ہوا ہے، اور وجہ یہ ہے کہ ان کے مطابق ان کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے۔ اب حقیقی خبر کیا ہے یہ ہمیں اگلے چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ کھیل کیا کھیلا گیا، کیا واقعی قیدیوں کو رہا کر کے آرڈیننس واپس لے لیا گیا، اور جو سبسڈی جس کا وعدہ کشمیریوں کے ساتھ کیا گیا ہے وہ وعدہ پورا کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ یہ تمام چیزیں ہم چند گھنٹوں میں رپورٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے، لیکن وہاں پہ کچھ ایسا کھیل کھیلا جا رہا ہے جس کی بنیاد پہ کشمیر کے عوام اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے، اور وہ بدستور ٹھٹرتی ہوئی ٹھنڈ کے اندر ساری رات وہ سڑکوں کے اوپر موجود رہے ہیں اور وہاں پہرا دیتے رہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے اس معاملے کا کیا بنتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔